यीशु के अजीम जलाली बाबरकत और कदूस नाम में आप सभी की सलामती हो। तमाम देखने और सुनने वालों पर यीशु मसीह के ख़ास फजल को मांगता हूँ। खुदा ने बड़ा एक खूबसूरत सरमन, बड़ी खूबसूरत टीचिंग मेरे दिल में डाली, तो खुदा ने मुझे कहा कि मैं इस पर एक वीडियो बनाऊँ। तो सरमन शुरू करने से पहले मैं चाहता हूँ कि हम सब 1 मिनट के लिए दुआ करें। हम सब अपनी आंखों को बंद करेंगे और यीशु के नाम के इज़्ज़त और जलाल देंगे। कदूस आसमानी बाप, यीशु के नाम से आपकी हजूरी में आते हैं। आप जिंदा और कदूस है, मेहरबान है, कादिर मुतलक खुदा है। खुदा जब तेरे लोग खुदा इस टीचिंग को, इस कलाम को सुने तो खुदा के दिलों पर चोट लगे, ये खुद बरकत पाए, इनके घराने बरकत पाए और तेरे नाम की तमजीद हो। खुदा यीशु के नाम से दुआ मांगते, आमीन। बड़ी खूबसूरत टीचिंग जो आप सबके सामने पेश करने वाला हूँ। बड़ा एक ख़ास टॉपिक है कि जब एक पास्टर की मुखालफत होती है तो पास्टर क्या करे, पास्टर को क्या करना चाहिए, पास्टर का रिस्पॉन्स क्या होना चाहिए, पास्टर को क्या स्टेप उठाने चाहिए। तो मैं रात को जब इंजील मुक़द्दस का मुतालिया कर रहा था तो गिनती की किताब उसका 16 बाब पढ़ते पढ़ते, गिनती की किताब उसका 16 बाब उसकी 4 आयत में से जब मैंने गौर किया, मेडिटेट किया, तो आप देखते हैं कि आज हज़ारों ऐसे लोग हैं जो खुदा के खादमीन की मुखालफत करते हैं, उन पर तानाजनी करते हैं, उनके ख़िलाफ़ मुख्तलिफ़ किस्म की वीडियोज़ बनाते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के बातें करते हैं, चर्चिस में उनके ख़िलाफ़ बातें की जाती हैं। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि पास्टर के ज़रिया से एक कलीसिया बनती है और वो खुदा के फजल से बनती है। परस्तार उस चर्च में खड़े होते हैं, क्वायर्स उस चर्च में खड़ी होती है, ढोलक बजाने वाले, पानी के बपतिस्मे दिए जाते हैं, रूह कुद्दस का नज़ूल खुदा के खादम की वजह से उस चर्च में होता है। तो मैं जब गिनती की किताब का मुतालिया कर रहा था तो मैंने देखा कि खुदा ने अपने बंदा मूसा को जब अपनी खिदमत गुजारी के लिए चुना तो उसके अपने ही उसके चचाजाद भाई जो थे उसके खिलाफ खड़े हुए, जो लावी थे, उन्होंने कहा क्या तू ही अकेला ही मुकद्दस है इस जमात में, खुदा हमसे भी प्यार करता, खुदा हमसे भी बातें करता है। तो इस तरह उन्होंने काफ़ी ज़्यादा उसकी मुखालफत की। तो 16 बाब की 4 आयत में मैंने जब देखा तो वहाँ लिखा, मूसा ये सुनकर मुंह के बल गिरा, उसने अपना जो फैसला है उसने खुदा के हाथ में छोड़ दिया और ये फैसला किया कि मैं अपना मामला खुदा की हजूरी में लेकर जाऊंगा, किसी इंसान के आगे पेश नहीं करूंगा। और इंजील मुक़द्दस बयान करती है कि उसने मुंह के बल होकर खुदा से इल्तिजा की और खुदा से कहा, खुदा तूने मुझे इस मकाम पर खड़ा किया ताकि मैं तेरी बनी इसराइल कौम का पेशवा बनूं, एक लीडर बनूं। और इंजील मुक़द्दस बयान करती है कि इब्राहिम, कोरा और दातन ने 250 बंदे ने मिलकर उसकी जब मुखालफत की तो उसने अपना फैसला खुदा की हजूरी में रखा और कहा, खुदा तू मेरा फैसला कर। और मैं जब इस पर मेडिटेट कर रहा था तो आज भी चर्चिस में आप देखें कि खुदा के खादमीन के खिलाफ लोग खड़े होते हैं, उनके अपने लोग रिश्तेदार खड़े हो जाते हैं, चर्च के स्पिरिचुअल सन उनके खिलाफ खड़े हो जाते हैं। तो मैं देख रहा था कि एक खादम के वसीला से खुदा उनके जीवन में इतनी बेदारी लाता है, इतने उनके घरों में, घरानों में फाइनेंशियली तौर पर खुदा उन्हें ब्लेस करता है, स्पिरिचुअली तौर पर खुदा उन्हें ब्लेस करता है, एक मकाम देता है, एक रुतबा देता है। एक वक्त आता है कि वही लोग अपने खादम के खिलाफ खड़े होकर उसके खिलाफ बुरी बातें करते हैं। जिस तरह इस पैसे में आप देखते हैं कि 250 बंदा जो है, जो चचाजाद भाई था उसका, वो उसके खिलाफ खड़ा, हारून और मूसा के खिलाफ खड़ा हुआ। तो इसी तरह आज भी बहुत से ऐसे लोग हैं जो अपने चर्च के खिलाफ होते हैं, अपने स्पिरिचुअल फादर के खिलाफ होते हैं, अपने खादम के खिलाफ खड़े होते हैं और वो इस बात पर फख्र करते हैं कि खुदा हमसे बातें करता है, खुदा हमसे भी प्यार करता, हमारे अंदर भी रूह कुद्दस है, हमने भी पानी का बपतिस्मा लिया है, हम भी नाइट प्रे करते रहे, हम भी फास्टिंग करते रहे। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ कि वो सारी नाइट्स प्रे, वो सारी फास्टिंग, वो सारे हदिया जात जो आपने खुदा की हजूरी में लिए, वो आप कि उसके बरक्स खुदा ने आपको बरकत दी, उसके बरक्स खुदा ने आपको बढ़ाया। जिस तरह लावियों को खुदा ने चुना और अपनी खिदमत गुजारी के लिए खड़ा किया, इसी तरह चर्चिस में भी खादम ही के वसीला से, खादम ही की टीचिंग के वसीला से, खादम ही के मसा के वसीला से लोग खड़े होते हैं, परस्तार खड़े होते हैं, क्वायर्स जन्म लेती हैं, रूह कुद्दस के बपतिस्मे होते हैं, पानी के बपतिस्मे होते हैं, बेदारी आती है, अच्छी सी मीटिंग्स ऑर्गेनाइज कर, खुदा का पाक रूह अपने खादम के जरिए बड़े बड़े काम करता है जिस तरह खुदा ने मूसा के जरिए किए। तो मैं बड़ा हैरान हो रहा था कि
14 آیت میں جب ہم غور کرتے تھے موسیٰ نے کیا کیا, انہوں نے سنیا بھیجا, انہوں نے کہا بھائی گل تے سنو ہویا کہ آپ کیوں میری مخالفت کر رہے ہیں. جس طرح آج بھی چرچ میں سے کچھ بیڑے جب چرچ سے جدا ہوتے ہیں تو خدا کے خادمین ان کے پیچھے پیچھے بھاگتے ہیں, اور بھائی گل تے سنو ہویا کی ہے, انہیں دوبارہ بلا کر لاتے ہیں, انہیں مناتے ہیں, انہوں نے ترلے کٹ دے پنجابی چ. لیکن یہاں بھی کچھ ہے, انہوں نے کہا بھائی اسی نہیں آنا ہونا. یہاں صاف لکھا ہے 14 آیت میں جب آپ دیکھتے ہیں, گنتی کتاب 16 آیت اس کی 14 میں انہوں نے سنیا بھیجا, انہوں نے کہا نہیں پہلی تو گل سی خدا نے سانو وعدہ کیتا سی کہ تانوں اسی اتوں کڈاں گا تے تانوں دودھ تے شہد والی جگہ تے لے جاواں گے, لیکن خدا نے اپنا وعدہ نہیں پورا کیتا. وہ خدا کے اگینسٹ کھڑے ہوئے, خدا پر تانا زنی کرنے لگے کہ خدا نے اپنا وعدہ اپنا قول پورا نہیں کیا. اور انجیل مقدس بیان کرتی ہے کہ تب خدا کا قہر ان لوگوں پر برسا, اور یہ بات موسیٰ کو بھی پسند نہیں آئی. اور میں دیکھ رہا تھا کہ آج بڑے لوگ کہندے لے جی اسی بھی تے چرچ دی جڑا جگہ لئی سی اسی بھی تے حصہ وایا سی نا, اسی بھی تے چرچ لئی انہیں ہدیہ جات دیتے نا, اسی جدوں لینٹر پے رہے سی آ کیتا, جدوں پکھے لوائے سی اے کیتا, فلاں ہو گیا ٹمکا ہو گیا. لیکن انجیل مقدس یہاں بیان کرتی ہے 15 آیت میں, ان کے ہدیے کی طرف خدا کے بندہ موسیٰ نے کہا ان کے ہدیے کی طرف متوجہ مت کرنا, کیونکہ انہوں نے جو دیا میرے لیے نہیں کیا, انہوں نے خدا کے لیے کیا, میرے گھر کے لیے نہیں, میرے آقا آپ کے گھر کے لیے انہوں نے بویا. تو میں اس چیز پر بڑا حیران ہو رہا تھا کہ آج بہت سے لوگ ہیں جو خدا کے خادم کے خلاف کھڑے ہوتے ہیں, وہ اپنے فادر کے مسا کے خلاف کھڑے ہوتے ہیں, اپنے فادر کے اگینسٹ کھڑا ہو جاتے ہیں. اور یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ اپنے فادر کا مسا اپنی باڈی سے نکال لیں؟ میں تو سمجھتا ہوں ایسا نہیں ہو سکتا. وہ ٹیچنگ جو آپ کے فادر نے آپ کو دی, جس کے بعد سے آپ آگے گئے, اس خادم کے وسیلہ سے جب آپ گناہ آلودہ زندگی بسر کر رہے تھے, جب آپ گناہوں میں تھے, تب ایک خدا کا ممسو آپ کے گھر آیا, آپ کو اس نے ٹیچ کیا, آپ نے پریچ کیا, چاہے واٹس ایپ کے ذریعے, فیس بک کے ذریعے, کسی بھی ذرائع کے ذریعے خدا نے اپنے بندہ کو استعمال کیا تاکہ وہ آپ کی زندگی میں بڑے کام کر سکے. تو میں نے دیکھا ایسے بہت سے لوگ ہیں جو کھڑے ہوتے ہیں اگینسٹ, اور پھر وہ کیا ہوتا آپ دیکھتے ہیں انجیل مقدس میں کہ خدا پھر ان کے ہدیوں پر بھی نظر نہیں کرتا. اور دیکھا کہ 250 لوگ, جب خدا کے بندہ موسیٰ نے یہ فریاد کی کہ خدا انہیں ایسی موت دے, ایسا واقعہ پیش آئے جو کبھی میں نے دیکھا نہیں اس اپنی لائف میں. اور انجیل مقدس بیان کرتی کہ زمین کھل گئی اور وہ 250 لوگ کیا ہوئے, وہ سب زمین میں چلے گئے اور زمین نے اپنا منہ بند کر لیا. تو میں ہمیشہ اس بات کو غور کرتا ہوں کہ لوگ سوچتے نہیں ہیں خدا کے خادم کے خلاف کھڑے رہے, لوگ خدا کے خادمین کے خلاف باتیں بناتے ہیں, بری قسم کی واٹس ایپ پر باتیں بناتے ہیں, فیس بک پر ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں, اپنے چرچ کے خلاف کھڑے ہو جاتے ہیں, اپنے فادر کے خلاف کھڑے ہو جاتے ہیں, اور وہ سمجھتے ہیں شاید. میں اس بات کو آج اس ویڈیو کے ذریعے آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کبھی بھی اپنے ٹیچر کے بغیر اس کو نیگیٹو تھاٹس اسے دے کر, یا اس کی زندگی میں برے خیالات باندھ کر, برے منصوبے اس کے خلاف گھڑ کر آپ کبھی بھی کیا کامیابی کو حاصل کر سکتے ہیں؟ اگر آپ اس دنیا میں کامیابی حاصل کر لیں تو کیا آپ اسپرچولی طور پر آگے بڑھیں گے؟ کیا خدا نے آپ کو قبول کر لیا ہے؟ تو میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ آج ان پاسٹر صاحبان کو میرا یہ میسیج ہے کہ جب لوگ ان کے خلاف کھڑے ہوتے ہیں وہ منہ کے بال گرے. اسی پیسے میں, اسی پورے چیپٹر میں 3 دفعہ یہ الفاظ استعمال ہوئے ہیں کہ وہ دونوں بھائی 3 دفعہ منہ کے بل گرے, خدا کی حضوری میں انہیں اپنا فیصلہ خدا کی حضوری میں لے کر آئے. اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں اس ویڈیو کے ذریعے, آپ کے اندر ایک اویئرنیس پیدا کرنا چاہتا ہوں کہ کبھی بھی اپنے چرچ کے خلاف, اپنے پاسٹر کے خلاف کبھی کھڑے مت ہوں. تو میں ہمیشہ اس بات کو اپنے ذہن میں رکھتا ہوں کہ ہمیں مل جل کر اپنے چرچ کی گروتھ کے لیے کام کرنا چاہیے, اپنے فادر کے ساتھ مل کے, اپنے پاسبان کے ساتھ جسے خدا نے کھڑا کیا تاکہ آپ اس کے وسیلہ سے بڑے کاموں کو اپنی زندگی میں دیکھ سکیں. اور کبھی یہ مت سوچے کہ آپ کبھی کسی کو نیچے گرا کر, یا اپنی فادر کو نیچے گرا کر, یا آپ اپنے اسپرچل فادر کو نیچے گرا کر, یا اپنے چرچ کو نیچے گرا کر آپ کبھی زندگی میں بڑی ترقی اور بڑی کامیابی کو حاصل کر سکیں گے. بی گاڈ بلیس یو آل. خدا آپ سب کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے.